बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको बताएं कि कराची में कचरे के ढेर, सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड की कारकर्दगी सवालिया निशान, बल्दियाती नुमाइंदों ने SSWMB को नाकाम करार दे दिया। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड की कारकर्दगी पर इजहार अदम इत्मीनान, सफाई का निज़ाम दोबारा टाउन इंतजामिया को सौंपने का मुतालबा कर दिया और रंगी टाउन में कूड़े करकट से आवाम परेशान। कहते हैं कि सड़कें हों या गलियां, हर जगह गंदगी सबर का इम्तिहान ले रही है। टाउन चेयरमैन जमील ज़िया बोले, कचरे की शिकायत कर करके थक चुके। सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड की कारकर्दगी से टाउन चेयरमैन गैर मुतमईन, बरसाती नालों में कचरा भरने का जिम्मेदार करार दे दिया। सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड का इल्जाम मानने से इनकार। डायरेक्टर ऑपरेशन तारिक निजामानी ने सिटी न्यूज से गुफ्तगू में कहा कि कराची भर से 14,000 टन के करीब कचरा यौमिया उठाया जा रहा है। मोमिनाबाद टाउन चेयरमैन की शिकायत दुरुस्त नहीं। वेस्ट और किमाड़ी से यौमिया 1500 टन के करीब कचरा उठाया जा रहा है। फील्ड टीम की रिपोर्ट्स भी यही बता रही हैं कि कचरा कलेक्ट भी हुआ है और वो डिस्पोज ऑफ भी डेजिग्नेटेड साइट आप कह सकते हैं LFS पे वो ट्रांसफ़र हुआ है। अगर कोई स्पेसिफिक इसके अलावा अगर कोई स्पेसिफिक किसी महल्ले की किसी गली की है तो वो हम हमारे साथ शेयर की जाए। कंपनियां पाबंद हैं कि वो उसको विद इन 8 आवर्स रिजॉल्व करें। तारिक निजामानी ने बताया कि डिस्ट्रिक्ट वेस्ट से 700 टन जबकि किमाड़ी से 800 टन के करीब कचरा उठा रहे हैं। डायरेक्टर ऑपरेशन ने आवाम से दरख्वास्त की है कि कचरे की मौजूदगी की शिकायत 1128 पर दर्ज कराएं। वेस्ट और किमाड़ी की जो तकरीबन पर डे की जनरेशन है वो 700 से 800 टन है, जो कि अभी फिगर्स आपके सामने हमारा जो CMS सिस्टम है उससे वेरीफाई की गई और ये 700 से 800 टन डेली की हमारा CMS सिस्टम रिफ्लेक्ट कर रहा है। सॉलिड वेस्ट शहर भर से यौमिया 600 के करीब शिकायत पर कार्रवाई कर रहा है। कैमरामैन आगर रफीक के साथ एहसन अब्बासी, सिटी 21। शहर में क्राइम बढ़ने की बड़ी वजह गैर कानूनी तारकीन वतन, सूबाई वजीर शर्जील मेमन ने वाज़ेह कर दिया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोले, स्ट्रीट क्राइम पूरी दुनिया का मसला है, कोई भी हुकूमत नहीं चाहती आवाम को तकलीफ हो। उन्होंने रवा हफ्ते से पिंक बस और पीपल्स बस के नए रूट्स शुरू करने का ऐलान भी किया। आजिज जमाली की रिपोर्ट। स्ट्रीट क्राइम पूरी दुनिया का मसला है, सिंध हुकूमत की अनोखी मंतक। शर्जील मेमन ने अमन अमान के मसाइल बढ़ने की वजह निगरान हुकूमत को करार दे दिया। वजीर इत्तलात, ट्रांसपोर्ट और एक्साइज शर्जील इनाम मेमन का कहना था कि कोई भी हुकूमत नहीं चाहती कि अवाम को तकलीफ हो। रवां माह 104 स्ट्रीट क्रिमिनल्स गिरफ्तार किए और 11 मारे गए। गैर कानूनी तारकीन वतन की वजह से क्राइम हो रहा है। जैसे ही केयर टेकर गवर्नमेंट आई उसमें कुछ ज़्यादा इनके फिगर्स में इजाफा हुआ। सिंध के वज़ीर दाखिला ज़िया हुसैन लंजार साहब और IG सिंध गुलाम नबी मेमन साहब इस वक्त भी उन इलाकों में मौजूद हैं। अप्रैल की शुरुआती 15 दिन में कराची में पुलिस के हाथों 11 स्ट्रीट क्रिमिनल्स जो हैं वो मारे गए हैं। 60 ज़ख्मी हालत में गिरफ्तार किए गए हैं क्रिमिनल्स। इस अप्रैल में 104 क्रिमिनल्स को गिरफ्तार किया है सिंध पुलिस ने कराची से। स्ट्रीट क्राइम पूरी दुनिया का इशू है। कोई भी हुकूमत नहीं चाहती कि किसी भी किस्म से आवाम को कोई तकलीफ पहुँचे या आवाम को कोई प्रॉब्लम हो। ट्रांसपोर्ट के मंसूबों के मुतालिक वजीर ट्रांसपोर्ट ने कहा कि 19 अप्रैल से पिंक बस के 2 नए रूट्स, 20 अप्रैल से मीरपुर खास में पीपल्स बस सर्विस और कराची में मुफ्त शटल सर्विस शुरू की जा रही है, जो कि ऑरेंज लाइन के मुसाफिरों को ग्रीन लाइन तक मुफ्त पहुँचाएगी। 20 अप्रैल को हमने जैसे पहले वादा किया था, मीरपुर खास में पीपल्स बस सर्विस का आगाज़ करने जा रहे हैं। कराची में ख़वातीन के लिए जो मखसूस पिंक बस सर्विस है, 2 नए रूट्स का इजाफा 19 अप्रैल को किया जा रहा है। इसी महीने हमारी ख्वाहिश है कि जो आपकी ऑरेंज लाइन BRT है और ग्रीन लाइन BRT है, तो उसके लिए हम फ्री ऑफ कॉस्ट शटल सर्विस चलवा रहे हैं। आर्काइव कम्प्लेक्स में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वजीर एक्साइज और एंटी नारकोटिक्स का कहना था कि तैलीमी इदारों में मंशियात को रोकने के लिए कानून साजी करने वाले हैं। वजीर आला खुद अमन व अमान की सूरत हाल को मॉनिटर कर रहे हैं। वजीर दाखिला और IG सिंध भी फील्ड में हैं। कैमरामैन हैदर अली के साथ आजिज जमाली, कराची। गैर कानूनी तामीरात करने वालों के खिलाफ घेरा तंग करने की तैयारियां। कराची में तमाम ज़ेर तामीरी इमारतों पर बोर्ड लगाकर तफसीलात आवेज़ा करने का फैसला। QR कोड लगाना भी ज़रूरी होगा। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी कवानीन की खिलाफ वर्जी पर तादीदी कार्रवाई की जाएगी, नोटिफिकेशन जारी।
ہجرت کالونی میں افسوسناک واقعہ، اسکول میں جنریٹر کا دھواں بھر جانے سے 3 بچے بے ہوش ہو گئے، 22 کی حالت غیر ہو گئی۔ پولیس اور ریسکیو اداروں کا بروقت آپریشن، تمام بچوں کو بچا لیا گیا۔ ڈائریکٹوریٹ آف پرائیویٹ انسٹیٹیوشن کا نوٹس، اسکول پر 13 لاکھ روپے سے زائد کا جرمانہ عائد۔ مجرمانہ غفلت کی تحقیقات شروع کر دی۔ تفصیلات شاہزیب حسین کی رپورٹ میں۔ شہر قائد بڑے سانحے سے بال بال بچ گیا۔ پولیس اور ریسکیو اداروں کا بروقت ایکشن کام آ گیا۔ ہجرت کالونی کے اسکول میں جنریٹر کا دھواں بھرنے سے کئی بچوں کی حالت بگڑ گئی، 3 بچے بے ہوش اور 22 کی حالت غیر ہو گئی۔ ریسکیو حکام کا کہنا ہے کہ بچوں کو اسکول سے باہر نکال کر گھر روانہ کر دیا گیا۔ ایک 6 سالہ بچی پریا دختر مراج خان کی حالت زیادہ خراب ہونے پر جناح اسپتال میں طبی سہولیات فراہم کی گئی۔ ڈائریکٹوریٹ آف پرائیویٹ انسٹیٹیوشن سندھ کی ٹیم اسکول پہنچی۔ ٹیم کے رکن قربان علی بھٹو نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ اسکول سال 2000 سے رجسٹرڈ ہے۔ ڈائریکٹر رفیہ ملا کی ہدایت پر اسکول کا معائنہ کیا ہے۔ اسکول کچی آبادی میں قائم، 250 سے زائد بچے زیر تعلیم ہیں۔ گرمی اور ہوا کا اخراج نہ ہونے سے بچوں کی حالت غیر ہوئی۔ اس رپورٹ کو تیار کر کے اعلیٰ افسران کو پیش کیا جائے گا۔ یہ اسکول جو ہے وہ پرانا ہے بہت، 2000 سے یہ رجسٹرڈ ہوا ہے، اور پہلے کوئی ایسی کرائٹیریا نہیں تھی کہ اسکول کے لیے کیا کرائٹیریا ہونی چاہیے۔ ویسے جو ابھی سیکنڈری اسکول کے لیے جو پالیسی ہے، وہاں کمپیوٹر لیب، سائنس لیب، لائبریری اور ہمارا کم سے کم 15 روم ہونے چاہیے۔ اب انشاءاللہ کمیٹی بنے گی اس پہ۔ ایس ایچ او سول لائن شاہد حسین کہتے ہیں کہ اسکول میں بچوں کی حالت غیر ہونے پر موقع پر پہنچے 3 بچوں کی حالت ناساز تھی، جنہیں قریبی اسپتال پہنچایا۔ متاثرین شکایت درج کرائیں گے تو قانونی کارروائی کی جائے گی۔ کنسرن ڈپارٹمنٹس کو لکھا جائے گا اور اے سی صاحب کو بھی بول دیا گیا ہے، تو ان کے خلاف کم از کم یہ کارروائی تو ہونی چاہیے کہ اتنے کنجسٹڈ ایریا میں بغیر کسی وینٹیلیشن کے اسکول کی اجازت نہیں دینی چاہیے، اور ان کے رجسٹریشن کینسل کر کے کسی اچھے ایٹماسفیئر والی جگہ پہ اسکول کی پرمیشن دینی چاہیے۔ چیئرمین UC10 صدر ٹاؤن اور وہاں کے رہائشیوں کا کہنا تھا کہ الیکٹرک کی لوڈ شیڈنگ بہت زیادہ ہے، 10 سے 12 گھنٹے لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے یہ واقعہ رونما ہوا۔ اپیل کرتے ہیں کہ ہجرت کالونی میں لوڈ شیڈنگ ختم کی جائے۔ یہاں پہ لوڈ شیڈنگ بہت زیادہ ہے، 3 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہے، ایک ٹائم کا 12 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہے۔ اس کی وجہ سے وہ جنریٹر کا دھوئے کی وجہ سے بچوں کو جو ہے بس بے ہوش ہو گئے۔ یہ کہ الیکٹرک کی ہٹ درمی ہے، پیچھے 1.5 سال سے ہم لوگ ان کے ساتھ لگے ہوئے ہیں، مذاکرات بھی کر چکے ہیں، بار بار احتجاج بھی کر چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی 10 سے 12 گھنٹے کی یہ لوگ لوڈ شیڈنگ کر رہے ہیں۔ پرائیویٹ انسٹیٹیوشن سندھ کی جانب سے الحمد اسکول پر 13,30,000 کا چالان کر دیا اور کہا کہ 7 دنوں میں چالان جمع کرا کے اسکول کی رجسٹریشن رینیو کروائی جائے۔ کیمرہ مین حسین جعفری کے ساتھ شاہزیب حسین، سٹی 21۔ اچھے روزگار اور سنہرے مستقبل کے خواب، بیرون ملک جانے کے خواہش مند کئی نوجوان اپنی جمع پونجی سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ جانتے ہیں شاہ رخ شاہ کی اس رپورٹ میں۔ روزگار کی تلاش، بیرون ملک جانے کی خواہش، کئی نوجوان بڑے فراڈ کا شکار ہو گئے۔ ڈیفنس فیز 8 ذوالفقار کمرشل پر واقع گلوبیکس امیگریشن کمپنی شہریوں کے کروڑوں روپے اینٹ کر فرار ہو گئی۔ 80 سے زائد متاثرہ نوجوان قانونی کارروائی کے لیے DGFIA سندھ زون کے دفتر پہنچے اور درخواست جمع کروا دی۔ متاثرین نے سٹی نیوز سے خصوصی گفتگو میں کہا کہ کمپنی نے عید کے بعد ہمیں بیرون ملک نوکری پر بھیجنے کا کہا تھا اور فی بندے سے 3 سے 5 لاکھ روپے لیے تھے۔ 2 لاکھ سے لے کر 5.5 لاکھ تک کے لوگوں نے دیے ہیں، پے کیے اور فل پیمنٹ کیا۔ پہلے انہوں نے ٹوکن منی لیے تھے 1 لاکھ روپے، اس کے بعد پری ویزا آنے کے بعد انہوں نے فل پیمنٹ، ریمیننگ پیمنٹ جو تھی وہ کر دی۔ بالکل پیسے تو انہی لوگوں نے ہم سے لیے ہیں جو کنسلٹنٹ بنے ہوئے تھے، یہ صاحب تھے اور باقی لیڈیز وغیرہ تھیں۔ مایا خان جو ان کی برانچ مینیجر تھی جس کا نام شازیہ ہے، وہ برانچ مینیجر بنی ہوئی تھی۔ باقی کونچ نام کی لیڈیز تھی، اندلیب تھی، کافی سارے لوگ تھے جو اس میں انوالو ہیں، فرزانہ وغیرہ ہیں۔ تو ہمارا شک تو یہی ہے کہ یہ لوگ ملے ہوئے ہیں آپس میں۔ پولیس کے پاس ہم گئے تھے، پولیس نے بھی ان کو اس طرح سے ٹریٹ نہیں کیا۔ پولیس نے، ہم لوگ 80 لوگ تھے کل ساحل تھانے میں، انہوں نے ہم سے کیا بس ایک اپلیکیشنز لکھوا دیں اور ہمیں FIA کی طرف ریفر کر دیا۔ صبح FIA کے پاس گئے، انہوں نے کہا یہاں DG صاحب کو اپلیکیشن لکھیں، تو اب DG صاحب کے پاس ہی ہے۔ مبینہ فراڈ کمپنی کے ملازمت کرنے والا بھی FIA کے دفتر پہنچا اور کہا کہ مجھے نہیں پتا تھا یہ فراڈ کمپنی ہے۔ تو مجھے باقاعدہ ایک اکاؤنٹ نمبر دیا گیا ایک تیسرے بندے کا، جو کہ دینا تو انہیں آرگنائزیشن کا اکاؤنٹ نمبر چاہیے تھا، جس کے اوپر میں بھی حیران تھا اور میں نے 1-2 دفعہ سوال بھی کیا کہ سر یہ کیا مذاق ہے، ہمیں آرگنائزیشن کا اکاؤنٹ نمبر چاہیے، نہ کہ ہم کسی تیسرے عام آدمی کے اکاؤنٹ کے اندر ڈالیں۔ وہاں پہ ہم نے سارے پیسے ہم نے ڈپازٹ کیے ہیں، اینڈ وہاں سے پھر وہ آگے کہاں گئے وہ اللہ جانتا ہے، وہ شخص جانتا ہے یا وہ رضوان صاحب جانتے ہیں جو کہ فراڈی ہیں۔
कंपनी का मालिक मजमूई तौर पर 2.5 से 3 करोड़ का फ्रॉड करके फरार हो गया है। मुतासरीन ने FIA से मुतालबा किया है कि मुल्जिमान को गिरफ्तार करके हमारे पैसे वापस दिलवाए जाएं। गुड्स ट्रांसपोर्टर्स एसोसिएशन ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे को मुस्तरद कर दिया। ट्रांसपोर्टर्स ने किरायों में इजाफे का इंदिया दे दिया। तफसील काविश मेमन की रिपोर्ट में। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा, गुड्स ट्रांसपोर्टर्स के किराए बढ़ने का खदशा। गुड्स ट्रांसपोर्टर्स एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी जावेद खान का कहना है, पेट्रोलियम मसनूआत महंगी होने पर ट्रांसपोर्टर्स सबसे ज्यादा मुतासिर होते हैं। मुसलसल इजाफे को बर्दाश्त नहीं कर सकते, कारोबार बंद करने पर मजबूर हो गए हैं। तो यहाँ पर हालात इस तरह हैं कि अभी तो हुकूमत ने 8 रुपये बढ़ाए। इस गुज़िश्ता दिनों में जो रेट बढ़े थे उसमें हमारी गाड़ियाँ तकरीबन, जहाँ तक मेरी नॉलेज में है, कि 100 से 150 गाड़ियाँ जो है वो कट के बिक गईं। इवन के कुछ गाड़ियों पे तरपाल डाल दिए गए। जावेद खान ने बताया कि कल किरायों में इजाफे से मुतालिक इजलास तलब किया गया है। अभी तो फिलहाल जो 8 रुपये बढ़े हैं इस पर कोई हमारी इजलास नहीं हुआ। इंशाल्लाह कल हमारा इजलास है इस पर, तो इस पर लाएअमल तय करेंगे। गुड्स ट्रांसपोर्टर्स ने हुकूमत से डीजल और पेट्रोल की कीमत में कमी का मुतालबा किया है। कैमरामैन अजलान शीपा के साथ काविश मेमन, सिटी 21। वज़ीर आला सिंध K4 मंसूबे को जल्द मुकम्मल करने के लिए मैदान में आ गए। मंसूबा 1.5 साल में मुकम्मल करने की हिदायत। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत K4 मंसूबे के मुतालिक इजलास हुआ। वज़ीर मनसूबा बंदी और तरक्की नासिर हुसैन शाह की वज़ीर आला सिंध को K4 मंसूबे की तोसी पर ब्रीफिंग देते हुए बताया कि K4 मंसूबे की तोसी के काम की कुल लागत 74 बिलियन रुपए है। K4 की तोसी के लिए वफाकी हुकूमत से मंजूरी के बाद कंसल्टेंट हायर किया जाएगा। वज़ीर आला सिंध ने तोसी के लिए फौरी कंसल्टेंट हायर करने की हिदायत भी कर दी। कहा कि K4 की तोसी के काम को 1.5 साल में मुकम्मल करें। K4 प्रोजेक्ट की तोसी में अब मजीद ताख़ीर बर्दाश्त नहीं करूँगा। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना।